अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया है और उसमें से जो मैंने सबसे ज़्यादा जिस खबर को एंजॉय भी किया है और उस खबर पे हम आगे चल के बात भी करेंगे मज़ीद, वो ये है कि सदर जरदारी आसिफ अली जरदारी ने आज घड़ी खुदा बख्श में भुट्टो ख़ानदान के जो जितने मरूमीन हैं उनकी कब्रों पर हाजिरी दी और वापस इस्लामाबाद आ गए। उनके साथ आपको याद होगा जो सदर जरदारी के साहब का पहला टर्म थी, जो पहली टर्म थी जिसमें वो प्रेसिडेंट थे, उस वक्त उनके साथ पीर एजाज शाह चला करते थे। उनकी एडवाइस चला करती थी कि आज आपने फलां जगह नहीं जाना, पानी की जगह जाना है, पहाड़ पे जाना है, बकरे आज देने हैं, आज मुर्गे देने हैं, आज क्या जो भी वो एक पीरी फ़कीरी या उन मामलात में उनका जो बिलीव था और उनके मामला जो उसमें चलते थे, उसके तहत ही आसिफ जरदारी साहब आया और जाया करते थे। लेकिन जब मेरे कबूतर ने मुझे बताया कि वो हर घड़ी खुदा बख्श जाके फिर वापस आए, तो मुझे पीर एजाज शाह याद आ गए। फिर मैंने तहकीक के लिए कबूतर को बोला है। इब्तदाई तौर पर जो मुझे मालूम हुआ है वो ये हुआ है कि उनकी कुछ तबीयत थोड़ी बहुत नासाज है। तमाम कबूतर का जो दावा है वो ये है कि आइंदा चंद दिनों में पीर एजाज शाह ईवान सदर मुंतकिल हो जाएंगे, जैसे ही उनकी तबीयत ठीक हुई तो। तमाम उनका रबता सदर जरदारी से मुसलसल है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ईवान इक़्तिदार में लोग बैठे हैं, चाहे वो इमरान खान की सूरत में हों, आसिफ अली जरदारी की सूरत में हों, मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली मरहूम की सूरत में हों, मोहम्मद खान जुनेजो की सूरत में हों, ज़ियाउल हक साहब की सूरत में हों, मुशर्रफ की सूरत में हों, या आप जो शुजात ले लें, कोई भी आप हुक्मरान जो थोड़े टर्म के लिए हो या ज़्यादा टर्म के लिए हो, उनका पीरों फ़कीरों के साथ जो रबता था, जो पीर परस्ती थी, उसमें सब ही तकरीबन एक तरह के ही थे। जैसा कि अब बिशा बीबी और इमरान खान के मतलब देख लें, मामलात जो हैं पीरी फ़कीरी के कहाँ तक पहुँचे। इसी तरह से जरदारी के जो पीर हैं, पीर एजाज शाह आइंदा चंद दिनों में ईवान सदर जब मुंतकिल हो जाएंगे तो फिर मज़ीद चीज़ें सामने आएंगी। क्योंकि गड़ी खुदा बख्श में जाना और फिर वापस इस्लामाबाद आना भी पीर एजाज शाह की जिस तरह की प्रडिक्शन हुआ करती थी या हदायत हुआ करती थी कि आपने सूरज ढलने से पहले आना है, जाना है या नहीं करना, अब सरा की तरफ जाना है, पानी की तरफ जाना है, पहाड़ों की तरफ जाना है, खेतों की तरफ जाना है, फलां दिन नहीं जाना, फलां दिन जाना है। तो वो भी मामलात आज देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब है कि अगर उनकी तबीयत नासाज है तो उन्होंने घर से ही बैठे हुए या जहाँ पर भी मौजूद हैं वहाँ से भी उनकी हदायत सदर जरदारी के साथ चल पड़ी हैं और वो भी अब उनके मुताबिक ही चलेंगे। और आइंदा चंद दिनों में जब वो ईवान सदर मुंतकिल हो जाएंगे तो फिर उनकी रोज़मर्रा की जो मामलात होंगे वो भी आपके सामने आते रहेंगे। तो फिर पीर एजाज साहब की जो कहानी है वो आगे चल पड़ेगी। इससे पहले कि मैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पीटीआई की लड़ाई में जाऊं, मैं आपको एक और ख़बर देता चलो। मेरे कबूतर ने बताया कि एमडी बैतुल माल के लिए जहां दो जियालों के दरमियान मामलात जो हैं वो सामने आए थे, एक का तल्लुक़ रावलपिंडी से, एक का तल्लुक़ इस्लामाबाद से है, तो अब उसमें रावलपिंडी के भी दो सियासी शख्सियात जो हैं वो दोनों कूद पड़ी हैं और उनका ताल्लुक नून लीग से है। एक तो साबिक जो निगरान सूबाई सेहत थे, सेहत के वज़ीर थे, डॉक्टर जमाल नासिर, उनका नाम भी आ रहा है, और एक साबिक एमडी बैतुल माल अब्दुल वहीद शेख के भाई हैं, आमिर वहीद शेख, जो इस्लामाबाद चैम्बर के भी सदर रहे हैं, पिंडी चैम्बर के भी रहे हैं, और ये इन दोनों के नाम भी सामने आ रहे हैं। तो अब पीपल्स पार्टी वर्सेस नून लीग, दो नाम उनके, दो नाम इनके हैं। देखते हैं कि अब कुरा किसके नाम निकलता है। तमाम जिस तरह मोहसन नकवी साहब को एडजस्ट किया गया उनकी खिदमात की तरफ में, एक नहीं बल्कि दो दो अहम तरीन मुल्की सीटें जिनमें मशीर दाखिला और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन का अहदा दिया गया, तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि उन्होंने कितनी अच्छी सर्विस दी होगी। तो सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जमाल नासिर की भी सर्विसेज किसी से कम नहीं है। तो जो चार उम्मीदवार आए हैं उनमें से दो पीपल्स पार्टी के, दो नून लीग के, उनमें से सबसे ज़्यादा जो मजबूत उम्मीदवार बनकर सामने आ रहे हैं वो डॉक्टर जमाल नासिर आ रहे हैं। देखते हैं कि कुरा किसके नाम निकलता है और एमडी बैतुल माल की जो अहम तरीन पोस्ट है उस पर किसकी तैनाती होती है। तो ये भी आइंदा चंद
دنوں میں اس کا بھی فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ میں اگر بات کروں راولپنڈی سے تعلق رکھنے والے دو اہم شخصیات، جن میں سے جناب حنیف عباسی صاحب اور ساتھ ساتھ ملک ابرار احمد، اور ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو بارسٹر دانیال ہیں، پھر راجہ حنیف ایڈوکیٹ ایم پی ہے۔ ان کو ابھی تک کوئی بھی نشست نہیں ملی، یا کوئی بھی ان کو پورٹ فولیو نہیں ملا، یا ان کا وزیر یہ مشیر نہیں بنایا گیا۔ اس کی بڑی وجہ بھی جو ہے وہ یہ ہے کہ چودھری تنویر صاحب پر جو سابق ایم پی چودھری عدنان کے قتل کا جو الزام لگا ہے، اور جس کی کلیریفیکیشن کو کل انہوں نے تمام مسلم لیگی رہنماؤں کی موجودگی میں اپنا موقف بھی دیا ہے اور اپنی کلیریفیکیشن بھی کی ہے، کیونکہ بیرسٹر دانیال کا نام سامنے آ رہا تھا۔ تو ابھی تک جو نون لیگ نے جو اپنے راولپنڈی سے تعلق رکھنے والے رفقا ہے، اسی میں رگڑا جو ہے وہ طارق فضل کو بھی مل گیا اسلام آباد والا، کہ ان میں سے بھی کسی کو ابھی تک نمائندگی نہیں ملی۔ اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے جو چودھری تنویر چودھری عدنان کیس ہے، اس کی جب تک یہ کسی سمت میں بیٹھتا نہیں ہے، کسی سمت میں آتا نہیں ہے، اس وقت تک راولپنڈی اسلام آباد کی نمائندگی بھی لٹکی رہے گی۔ یہ میرے کبوتر کا دعویٰ ہے۔ سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی لڑ پڑے، ہونا بھی یہ تھا، میرے کبوتر کا یہ دعویٰ تھا، اور میرے ویلاگ میں بھی تھا، شامل تھا کہ یہ دیر پا نہیں ہوگا۔ تو میری یہ خبر بھی درست ثابت ہوئی، میرے ایک ویلاگ میں یہ شامل ہے کہ دونوں کا تعلق نہیں ہوگا۔ اس کی بنیادی وجہ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایک ویلاگ یہ بھی کیا تھا کہ مسلم لیگ نون کے پاس عطا اللہ طاہر اور پی ٹی آئی کے پاس شیر افضل مروت جو ہے، یہ دو ایسی شخصیات ہیں جن کے باعث کوئی نہ کوئی پھڈا ہمیشہ دونوں کے درمیان چلتا رہے گا۔ تو شیر افضل مروت نے اپنی ہی پارٹی کے خلاف بات کی، اپنے ہی بانی کے خلاف بات کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن سے پہلے مولانا شیرانی کی پارٹی سے عمران خان ہمیں بات کرنے کو نہ کہتے تو ہمارا بلے کا نشان نہ چنتا۔ بہت بڑی بات وہ کہہ گئے ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل سے جو ہمارا الحاق ہوا ہے، ہم اس میں شامل ہوئے ہیں، یہ بھی غلط فیصلہ تھا۔ سو پارٹی پالیسی کے خلاف انہوں نے دو بڑے بیانات دیے ہیں، دیکھتے ہیں ہم ان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے۔ اور ان دونوں سخت اور خلاف بیان کے بعد سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ احمد رضا نے جو بات کی ہے وہ بھی سخت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں نے اپنا منہ کھول دیا تو بہت سے لوگ منہ چھپاتے پھریں گے۔ تو اب یہ لوگ خود میرے پاس آئے تھے، میں ان کے پاس نہیں گیا تھا، بہت ساری اور باتیں بھی ہیں۔ تو سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی کا مستقبل آپس میں جڑتا نظر نہیں آ رہا، اور اس کی بنیادی وجہ بھی شیر افضل مروت ہی سامنے ابھی تک آئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ دونوں جماعتیں اپنے اپنے فیوچر کا فیصلہ کب تک کرتی ہیں اور کیسے کرتی ہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ چلتے چلتے میں عشاء کی طرح میں کہتا رہوں کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر میری بات، خبر، تبصرہ، تجزیہ آپ کو صحیح اور ٹھیک لگے تو ضرور۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں، نئی بات کے ساتھ، نئے تبصرے کے ساتھ حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔